तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हम बाइबल मुक़द्दस की तमाम किताबों यानी पैदाइश ता मुकाशफा मुताला पेश कर रहे हैं। रस्मी औकात से बढ़कर खुदा के कलाम पर बात करना और इसकी तालीम देना कम हो गया है। घरों और कलीसियाओं में बाइबल मुक़द्दस को खोलने के मौके कम हो गए हैं, लेकिन हम खुदा के फजल से तमाम हाजरीन के सामने बाइबल मुक़द्दस को खोलते हैं ताकि हम सब सीख सकें कि कलाम मुक़द्दस क्या कहता है। जब हम सीखते हैं कि खुदा का कलाम क्या कहता है तो हम सब खुदा के पास आते हैं और खुदावन से पूछते हैं कि ऐ खुदावन तू क्या चाहता है। हम होसिया की किताब के मुताले पर पहुंच चुके हैं जो पुराने अहदनामे के अंबिया अस्कर की कुतब में से पहली किताब है, और हम 12वें बाब पर हैं जो सल्तनत इसराइल के गुनाहों के हवाले से बताता है, जो शुमाली सल्तनत है जो खुदावन से दूर हो गई और वो अपनी राह से भटक गई और उस पर अदालत हुई और खुदावंद उसे बहाल करने का भी वादा करता है। आज के प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। शुक्रिया भाई। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। शुक्रिया भाई, हम 12वें बाब का मुताला कर रहे हैं। पिछली किस्त में हम 11वें बाब की 11वीं आयत पर आकर रुके थे। आपने हमें बताया कि 11वें बाब की 12वीं आयत का ताल्लुक 12वें बाब से है। 12वें बाब के मुतालिक शुरुआत में कुछ बताएं, इससे पेशतर कि हम इसका मुताला शुरू करें। 12वां बाब 11वें बाब से बिल्कुल मुख्तलिफ है। 11वें बाब का बुनियादी लहजा मोहब्बत है और लिखा है कि जब इसराइल बच्चा था तो मैंने उससे मोहब्बत रखी और मैंने अपने बेटे को मिस्र से बुलवाया। इख्तिताम यूं होता है कि वो खुदाम की पैरवी करेंगे जो शेर बब्बर की तरह गरजेगा, और असूर के मुल्क से कबूतर की मानंद कांपते हुए आएंगे और मैं उनको असूर के मुल्क में बसाऊंगा, खुदा फरमाता है। तो यह बाब फजल से भरपूर है जिसके लहजे में निजात है और तसल्ली है। ये 11वां बाब जी, है। 11वां बाब सही। पर हमारा आज का बाब इससे बरअक्स है। लोगों ने खुदा की रहमत और उसकी बड़ी मेहरबानी के बदले में उसे क्या दिया। 11वें बाब की आखिरी आयत है, इफ्राइम ने दरगोई से और इसराइल के घराने ने मुझे मकारी से घेरा है, दरगोई और मकारी। लेकिन यहूदा अब तक, जिससे हमें कुछ बेहतरी की तवक्को थी, लेकिन यहूदा अब तक खुदाम के साथ उस कदूस और कादिर के साथ हुक्मरान है। इफ्राइम में कुछ भलाई ना थी और यही यहूदा में और फिर आता है 12वां यानी कि आज का हमारा बाब। वो इस कौम के गरूर, बदगोई और रियाकारी के बारे में बात करेगा कि इफ्राइम हवा चराता है, या एक और तर्जुमे में लिखा है कि हवा खाता है, यानी कि खाता है, ऐसे काम करता है जिनसे कोई उम्मीद नहीं। बहरहाल ये उस शख्स की सूरत है जो अपनों को छोड़ के गैरों के पास जाता है, और जब आप खुदाम के सिवा किसी और के पास जाते हैं तो आप उससे क्या काटेंगे? हवा। सब बुतलान है, सब बुतलान है। सही सही। मैं चंद आयात पढ़ूंगा। मैं 11वें बाब की 12वीं आयत से शुरू करके 12वें बाब पर आऊंगा। जी। इफ्राइम ने द्रोह गोई से और इसराइल के घराने ने मकारी से मुझको घेरा है, लेकिन यहूदा अब तक खुदा के साथ, हाँ उस कुदूस वफादार के साथ हुक्मरान है। इफ्राइम हवा चढ़ता है, पूर्वी हवा के पीछे दौड़ता है। वो मतवातर झूठ पर झूठ बोलता और जुल्म करता है।
वो असूरियों से अहद व पैमान करते और मिस्र को तेल भेजते हैं। खुदावंद का यहूदा के साथ भी झगड़ा है और याकूब की रविश के मुताबिक उसको सज़ा देगा और उसके अमाल के मुआफिक उसको जज़ा देगा। आपने बताया कि इफ्राइम हवा चरता, बुतलान ही बुतलान और हवा की चरान, और सब बुतलान और हवा की चरान है जिसका कोई फ़ायदा नहीं। भाई यूसुफ, मैं मशरिक की हवा पर आपका तबसरा लेना चाहूँगा। यहाँ पर मशरिक की हवा से क्या मुराद है? देखें भाई, मैं कहूँगा कि बाइबल में लिखा है मशरिक से, और यसाया 2 से हम ये समझते हैं कि मशरिक का मतलब है कि वो मशरिक की चीज़ों से भरपूर थे, यानी कि बुत परस्ती की रूह, क्योंकि मशरिक बाइबल में हमेशा बुत परस्ती की रूह को पेश करता है। यसाया 2 में मशरिक की चीज़ों से भरपूर हुए हैं, यानी कि बुत परस्ती से, और लिखा है कि उन्होंने मशरिकी हवा का पीछा किया। युरबाम बिन नबात के दिनों से, साफ तौर पर कहूँगा तो तारीख के आगाज़ से। एक बार जब वो मुल्क मिस्र से निकले तो उन्होंने सोने का बछड़ा बनाया, तो उन्होंने कहा कि ऐ इसराइल, ये तेरा खुदा है जो तुझे मुल्क मिस्र से निकाल लाया। अफसोस कि वो हवा चराते हैं, पर खुदाम के सिवा किसी और चीज़ से कुछ हासिल नहीं होता। बहरहाल मैं कहूँगा कि वो मशरिकी हवा से भरे हुए भी थे, जिसकी वजह से वो बुत परस्ती की तरफ माइल हुए। जैसा कि हमने पहले पढ़ा कि ज़नाकारी का रून में था, ये उनकी दिल की गहराई में था। ये बुरी रूह है और इसका मतलब है खुदा से दूरी। जना खुदा से दूर करता है। जब वो मशरिक की हवा की बात करता है और उस हवा की बुत परस्ती से भरपूर होने की बात करता है, वो कहता है कि उन्होंने असूर के साथ अहद किया और मिस्र तक भी तेल ले जाया गया। एक बार फिर असूर और मिस्र का जिक्र होता है। यहाँ क्या अक्स पेश किया गया है? वो असूर से और मिस्र से मेहरबानी की भीख मांग रहे थे। दर हकीकत वो एक दूसरे के पीछे भाग रहे थे और खुदा इज्जत और जलाल नहीं पा रहा था। अगर आप किसी इंसान से कोई दरख्वास्त करते हैं तो आप खुद जलील हो रहे हैं। और इफ्राइम के मुतालिक एक और बात लिखी है कि वो जानिया की मानद है जो अपने साथ जनाकारी करने वालों को उजरत देती है। तो वो उजरत देती है, लेती नहीं। और लिखा है कि वो असूरियों के साथ अहदो पैमा करते और मिस्र को तेल भेजते हैं। उन्होंने वो तेल भेजा जो जैतून के दरख्तों से हासिल किया जाता था, जिसके लिए वो मुल्क मशहूर था। उन्होंने उसे मिस्र को भेजा। अफसोस कि वो खुदा के सिवा किसी और से भलाई की उम्मीद कर रहे थे। पर अफसोस कि जब आप खुदावंद को छोड़कर किसी गैर के पास जाते हैं तो आपको जिल्लत के सिवा कुछ नहीं मिलता, क्योंकि आपने उसे कबूल किया। ठीक है भाई यूसुफ, जब खुदावंद याकूब को सजा देता है, लिखा है और याकूब की रविश के मुताबिक उसको सजा देगा और उसके अमाल के मुआफिक उसको जजा देगा। हम इससे एक असूल सीखते हैं कि जब खुदावंद याकूब को सजा देता है तो वो उसके अमाल के मुताबिक बर्ताव करता है। अदालत में खुदा का ये असूल है। निजात में खुदा के असूल के बरक्स मामला है, और वो इसलिए निजात नहीं देता कि हम इसके हकदार हैं। बहरहाल जब वो अदालत करता है तो वो अदालत आपके अमाल पर करता है, जैसा कि रोमियो 6:23 में लिखा है कि क्योंकि गुनाह की मजदूरी मौत है। जी हाँ, और ये कुछ ऐसा है जिसके हम लायक हैं और हमने ऐसे काम किए हैं जिसकी मजदूरी मिलना जरूरी है। जबकि ईमान की मजदूरी ये नहीं बल्कि खुदा की बख्शिश है, हमेशा की जिंदगी है, अबदी जिंदगी का तोहफा है जिसके आप लायक नहीं। बहरहाल आप ही उसे पाएंगे, लेकिन अगर इंसान उसे रद्द कर दे तो गुनाह की मजदूरी मौत है जिसके आप लायक हैं। खुदा याकूब को उसके अमाल और उसके अफाल के मुताबिक सजा देगा, तो खुदा हर एक को उसके अमाल के मुताबिक बदला देगा। और बहरहाल जब वो निजात देता है तो वो अमाल से निजात नहीं देता, बल्कि खुदा फजल से, क्योंकि तुमको ईमान के वसीले से फजल से निजात मिली है, और ये तुम्हारी तरफ से नहीं, खुदा की बख्शिश है, और ये अमाल के सबब से नहीं, ताकि कोई फख्र ना करे। सही। पिछले बाब में उसने याकूब, इफ्राइम के मुतल्लिक या इसराइल के बचपन के मुतल्लिक बात की। यहाँ वो इससे बढ़कर भी कुछ कहता है। तीसरी आयत में लिखा है, उसने रहम में अपने भाई की एड़ी पकड़ी और वो अपनी तवानाई के अयाम में खुदा से कुश्ती लड़ा। हाँ, वो फरिश्ते से कुश्ती लड़ा और गालिब आया। उसने रोकर मुनाजात की, उसने उसे बैतेल में पाया और वो वहाँ हमसे हम कलाम हुआ। यानी खुदावंद रब्बुल अफ़वाज यहूदा उसकी यादगार है। बस तू अपने खुदा की तरफ रजूला, नेकी और रास्ते पर कायम और हमेशा अपने खुदा का उम्मीदवार रह। जी, इनमें से हर 3 आयात में कोई ना कोई बात गौर तलब है। आइए तीसरी आयत देखते हैं। जबकि वो अपनी माँ के पेट, उसने अपने भाई के साथ क्या किया। तीसरी आयत में याकूब की शुरुआत से होती है, और यकीनन यहाँ याकूब से मुराद याकूब बतौर शख्स नहीं,
جیسا کہ چوتھی آیت کے آخر میں لکھا ہے، اور وہ وہاں ہم سے ہم کلام ہوا۔ سو یہاں یعقوب پوری قوم کا نمائندہ ہے، اور شروعات جی۔ خطرناک ہوئی، چونکہ شروعات ہی خوفناک رہی جبکہ وہ اپنی ماں کے پیٹ میں تھا۔ خوفناک کیوں تھی؟ کیونکہ وہ ابھی تک پیدا نہیں ہوا اور کچھ اچھا برا نہیں کیا۔ ہاں، اس نے برا کیا کیونکہ اس کے باطن میں بچے آپس میں جھگڑ رہے تھے، اور یہاں تک کہ ربکا جو دعا کی عادی نہ تھی، جو زیادہ دعا نہیں کرتی تھی، اسے دریافت کرنے کے لیے خدا کے پاس جانا پڑا کیونکہ اس نے اپنے اندر جھگڑے کو محسوس کیا۔ خدا نے کہا 2 قومیں تیرے پیٹ میں ہیں، اور 2 قبیلے تیرے باطن سے نکلتے ہی الگ ہو جائیں گے، اور ایک قبیلہ دوسرے قبیلے سے زور آور ہوگا اور بڑا چھوٹے کی خدمت کرے گا۔ اور یہاں باطن کی بات کر کے اس نے اشارہ دیا، اس نے اپنے بھائی کی ایڑی پکڑی، اس لیے وہ یعقوب کہلایا، اور لفظ یعقوب کا مطلب ہے ایڑی پکڑنا۔ بھلے ہی عیساؤ پہلے آیا، لیکن یعقوب کو یہ پسند نہ آیا، اور میں کہوں گا کہ اسی لیے وہ آگے آیا اور اس کی اسے چھوڑ نہیں رہا تھا۔ وہ چھوڑ نہیں رہا جی۔ تھا۔ میں کہوں گا کہ اگر وہ شخص واقعی ہی سمجھتا، حالانکہ انسان نہیں سمجھتا، تو نہ تو کوئی اور نہ ہی وہ سمجھتا ہے، اور اگر وہ سمجھتا تو وہ عیساؤ سے کہتا ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں۔ خدا نے کہا کہ بڑا چھوٹے کی خدمت کرے گا، تو حکمت ہی کرے گا۔ پہلے چلا جا۔ کیا تو پیلوٹا بننا چاہتا ہے؟ ٹھیک ہے، ہو جا، جو بعد میں جائے گا وہ بہتر ہوگا۔ بہرحال افسوس کہ وہ دونوں جھگڑتے رہے، اور پر دونوں سن لو، جو بعد میں آئے گا وہ بہتر ہوگا۔ برکت کے لیے جلد بازی کرنا یا پلوٹے کے حق کے لیے لڑنا۔ لیکن یہاں معاملہ الٹ ہوا، جو پہلے پیدا ہوگا وہ برکت کو کھو دے گا۔ اس نے رحم میں اپنے بھائی کی ایڑی پکڑی، اور یہ شروعات خوفناک تھی، اور جہاں کہیں اس کا بھائی گیا وہ اس کا پیچھا کرتا رہا، اور اس نے اس کے پلوٹے ہونے کا حق لے لیا۔ اور جیسا کہ عیساؤ نے اپنے باپ سے کہا، یعقوب نے مجھے 2 بار اڑنگ مارا، اس نے میرے پلوٹے ہونے کا حق تو لے ہی لیا تھا، وہ میری برکت بھی لے گیا۔ کیا تو نے میرے لیے کوئی برکت نہیں رکھ چھوڑی ہے؟ اس کے باپ نے اس سے کہا، کچھ نہیں بچا۔ تو کیا اس شخص کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی؟ سو خدا اس سے محبت رکھتا ہے، کیونکہ ملاکی کے پہلے باب میں لکھا ہے، لیکن میں نے یعقوب سے محبت رکھی اور عیساؤ سے عداوت۔ تو کیا خدا اسے محبت رکھتے ہوئے اسے اس کے حال پر چھوڑ دے گا؟ اس لیے اس کا مزہ اس میں قائم ہے، اور اس کی بود نہیں بدلی۔ خدا کو اسے بدلنا تھا۔ وہ پیدائش کے 32ویں باب میں کہتا ہے کہ اور پو پھوٹنے کے وقت تک ایک شخص وہاں اس سے کشتی کرتا رہا، کیونکہ یعقوب کا ارادہ نہ تھا کہ وہ جا کر وہاں خدا سے معاملات کرے، خدا ہی یعقوب کے پاس آیا۔ ہمارے خدا کا فضل کیسا بڑا ہے، کیونکہ عظیم خدا یعقوب کے پاس آ گیا، اور لکھا ہے کہ وہ اپنی توانائی کے ایام میں خدا سے کشتی لڑا۔ یہ ایک اہم موڑ تھا، اور یہ یعقوب کی زندگی کی اہم ترین رات تھی۔ وہ اس دن یعقوب سے اسرائیل میں بدل گیا، اور خدا نے اس سے پوچھا تیرا نام کیا ہے؟ تو اس نے کہا یعقوب۔ خدا نے اسے کہا کہ آگے کو تو یعقوب نہیں اسرائیل ہوگا، کیونکہ تو نے خدا کے ساتھ زور آزمائی کی اور غالب ہوا۔ اور ایک حیرت انگیز بات ہے کہ کیا یعقوب خدا کو شکست دے سکتا ہے؟ اگر وہ خدا کا فرشتہ تھا تو کیا خدا کو شکست دی جا سکتی ہے؟ میں کہوں گا کہ یہ آیت بتاتی ہے کہ خدا پر غالب آیا جا سکتا ہے، اور میں اس کی وضاحت کروں گا۔ وہ کیسے غالب آیا؟ لکھا ہے کہ اس نے رو کر مناجات کی، زور سے نہیں بلکہ رو کر مناجات کی۔ آپ خدا کو قوت سے شکست نہیں دے سکتے، اور نہ ہی کوئی قوت سے فتح پا سکتا ہے۔ سیمول کی ماں نے کہا کیا تو قوت کا استعمال کرنا چاہتا ہے؟ جی۔ تو خدا کی طرح زور آور نہیں۔ اگر وہ اس کی ران کو ہی چھو لے تو وہ لنگڑا ہو جائے گا۔ خدا پر غلبہ آنسوؤں سے ملتا ہے۔ لکھا ہے کہ اپنی آنکھیں میری طرف سے پھیر لے، کیونکہ وہ مجھے گھبرا دیتی ہیں۔ ایسا تو نہیں جو ناظرین ہمیں پہلی بار دیکھ رہے ہیں ہماری باتیں ان کے لیے نئی ہوں۔ آپ نے کہا کہ فرشتے نے اس سے کشتی کی اور غالب آیا، اور وہ فرشتہ خدا تھا، خداوند تھا۔ بائبل میں اس کا ثبوت کہاں ملتا ہے جسے ہم اپنے ناظرین کے لیے پیش کر سکتے ہیں کہ پرانے عہد نامے میں بہت بار خداوند کے ظہور کو خداوند کے فرشتے سے تشبیہ دی گئی ہے؟ بہت ہیں، مثلاً پیدائش 32 میں لکھا ہے، خداوند کے فرشتے نے ابراہیم سے بات کی اور کہا کہ خداوند خدا یوں فرماتا ہے کہ میں نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے۔ اور یہاں جب خدا کا فرشتہ بات کرتا ہے تو کہتا ہے میں خدا ہوں اور میں نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے۔ بھائی یہ بائبل کے دوسرے حصوں میں واضح ہے کہ کوئی بھی فرشتہ یہ نہیں کر سکتا۔ ٹھیک ہے، ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں مزید آگے بڑھیں گے۔ بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ بائبل میں یہ کیوں لکھا ہے کہ یعقوب نے عیساؤ کی ایڑی کو پکڑ رکھا تھا، اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ آج طب اور نفسیات کا یہ بیان ہے کہ انسان کی زندگی کا اہم ترین وقت وہ ہوتا ہے جب وہ ماں کے رحم میں بن رہا ہوتا ہے۔ بدن اور شخصیت وہیں بنتے ہیں
याकूब ने अपनी शख्सियत का एक पहलू तब से ही जाहिर करना शुरू कर दिया। जबकि वो अपनी माँ के पेट में था, याकूब ने पिलौठा होने की अपनी गहरी ख्वाहिश का इजहार किया, और हमें इसकी वजाहत नहीं मिलती सिवाय इसके कि शुरुआत ही में उसके दिल में ये बात थी, क्योंकि उसने अपनी पैदाइश के वक्त ही अपने भाई से झगड़ा किया और खुदा को उसकी जिंदगी में बादअज़ां उससे कुश्ती करना पड़ी। जो खुदा का एक रूप था उसे ज़ेर करने के लिए, लेकिन याकूब गालिब कैसे आया? हालांकि खुदा ने उसे ज़मीन पर पिछाड़ दिया, वो खुद को सौंप देने से गालिब आया। आप जितना चाहें खुदा से कुश्ती कर सकते हैं, लेकिन आप फक्त खुद को उसके हाथों में सौंप देने से ही फतह पाएंगे। 5वीं आयत में लिखा है, यानी खुदावंद रब्बुल अफ़वाज यहूदा उसकी यादगार है। हम चाहते हैं कि इस आयत की वजाहत की जाए। यानी खुदावंद रब्बुल अफ़वाज यहूदा उसकी यादगार है। जी भाई यूसुफ, यानी खुदावंद रब्बुल अफ़वाज यहूदा उसकी यादगार है। हमें यहाँ खुदावंद के नाम के मुतल्लिक बताएं। ये वाज़ेह है कि रब्बुल फ़वाज ज़ोरावर खुदा है और वो फरिश्तों का और लश्करों का खुदा है। रब्बुल फ़वाज। और जहाँ तक यहूदा का ताल्लुक है, जब खुदावंद मूसा पर ज़ाहिर हुआ और उसे मुल्क मिस्र में भेजना चाहता है, और उसने उससे बड़ी अहम बात की कि तेरे बाप दादा मुझे जानते हैं, यानी कि अब्राहम, इसहाक और याकूब जानते हैं कि मैं खुदाए कादिर हूँ। कौम अपनी शुरुआती दौर में थी और उन्हें खुदाए कादिर एल शदाई की ज़रूरत थी, जिसने अब्राहम से कहा कि मैं ही खुदाए कादिर हूँ, तो मेरे हजूर चल और कामिल हो। बहरहाल अब मैं तुझ पर एक और नाम से ज़ाहिर हूँगा जो यहोवा है, यानी अहद का खुदा। दर हकीकत ये खरूज के 6 बाब की 2 आयत में लिखा है। फिर खुदा ने मूसा से कहा, मैं खुदावंद हूँ, और मैं अब्राहम और इसहाक और याकूब को खुदाए कादिर मुतलक के तौर पर दिखाई दिया, लेकिन अपने यहोवा नाम से उन पर जाहिर ना हुआ। सो खुदावंद का इरादा एक नई बात को मुतारिफ करवाने का था, यानी कि हम कह सकते हैं कि एक नई सिफ्त या नया पहलू। खुदा के लिए कुछ नया ना था, हरगिज नहीं, और ना ही ये पैदाइश की किताब में जाहिर हुआ। जो खरूज में जाहिर होना शुरू हुआ कि खुदा यहोवा है, यानी अहद का खुदा, जिसकी बुनियाद खुदा का नया अहद थी, जैसा कि हमने पिछले बाब में पढ़ा। उन्हें छुड़वाऊंगा और उन पर रहम करूंगा, इसलिए नहीं कि वो इस लायक हैं, बल्कि चूंकि मैं अहद का खुदा हूँ, हकीकी और वफादार खुदा हूँ। जी हाँ, ये खुदा का खास नाम है जिसका ताल्लुक उसके लोगों से है। यहूदा का नाम कोई नहीं जानता था। जी हाँ, हमारे पास जरा मुख्तलिफ नाम है, यानी कि बाप। मैंने तेरे नाम को उन आदमियों पर जाहिर किया जिन्हें तूने मुझे इस दुनिया में दिया था। वो नाम क्या है? ये सच है, और वो जानते थे कि खुदा बतौर कौम उनका बाप है, और हम खुदा को इसी नाम से जानते हैं। लेप अलग होने की रूह मिली, जिसे हम अब्बा यानी ऐ बाप कहकर पुकारते हैं। ठीक है, शुक्रिया। 6ठी आयत में एक दावत है, भाई यूसुफ, बस तू अपने खुदा की तरफ रजू ला, नेकी और रास्ते पर कायम और हमेशा अपने खुदा का उम्मीदवार रह। लौट आना, रहम करना और इंसाफ और खुदा उनका इंतजार। एक बार फिर वो उन्हें लौट आने का कहता है। ये किताब लोगों के लौट आने की दावत से भरी हुई है। अफसोस के हम पढ़ते हैं कि वो लौट आएंगे, लेकिन अहद की तरफ से नहीं। उनके अमाल उन्हें खुदा के पास आने नहीं देते। बहरहाल नबी जानता था कि खुदावंद के पास लौट आने के बिना कोई बरकत नहीं मिल सकती। बस तू अपने खुदावंद की तरफ रजू ला, तो याकूब की तरह दानिशमंद हो, नेकी और रास्ते पर कायम और हमेशा अपने खुदावंद का उम्मीदवार रह। और मेरे लिए भी ये एक हैरत अंगेज नारा है, और मैं कहूँगा कि मैं बहुत सी चीज़ों में इस नारे को इस्तेमाल करता हूँ, और मेरी ख्वाहिश है कि मैं हमेशा इससे जुड़ा रहूं और हमेशा अपने खुदावंद का मुंतज़िर रहूं, खास मौक़ों पर नहीं बल्कि मुस्तकिल। ठीक है, मैं 7वीं और 8वीं आयत की तरफ जाना चाहूँगा, जहाँ इफ्राइम कनानी से मिलता है जो एक ताजर है। वो सौदागर है और दुआ की तराजू उसके हाथ में है। वो जुल्म दोस्त है। इफ्राइम तो कहता है मैं दौलतमंद हूँ और मैंने बहुत सा माल हासिल किया है, मेरी सारी कमाई में बदकारी का गुनाह ना पाएंगे। भाई इफ्राइम और उसके 10 कबीलों को ताजरों से तशबीह दी गई है जो तराजू से खरीद और फरोख्त करते हैं। उनकी क्या सिफात हैं? यहाँ 5 सिफात का जिक्र हुआ है। पहला ये कि वो केनानी है। इस नुक्ते से मुराद वो ताजिर हैं जी। और इब्रानी में केनानी का मतलब ताजिर है। वो एक धोखेबाज ताजिर है जो बर्बादी लाता है। तीसरी खूबी ये है
کہ وہ ظالم۔ ظالم ہے۔ اسے فخر ہے کہ میں دولت مند ہوں، اور پھر وہ فریب سے کہتا ہے کہ میری ساری کمائی میں بدکاری کا گناہ نہ پائیں گے، سو مجھ میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ سو افرایم کی یہ میرے 5 اندر کوئی گناہ صفات نہیں ہے۔ میں یہاں کہوں گا کہ اس کے دادا یعقوب میں بھی پائی جاتی تھیں، مطلب کہ جو صفات افرایم میں تھیں وہی صفات یعقوب میں تھیں۔ ایک کنانی تھا، عمدہ کنانی، جس نے ایک بار دال وہ پکائی، سوداگر تھا۔ اور اس کا بھائی بے دم ہو رہا تھا جو کھیت سے آیا، اور اس نے اس سے کہا مجھے اس دال میں سے کچھ دے، لگتا ہے یہ بہت لذیذ ہے۔ اس کا دل للچایا، مفت کچھ نہیں پر ہے۔ کچھ بھی مفت نہیں۔ تو مجھے اس کے بدلے میں کیا دے گا اگر میں تجھے دال کی ایک پلیٹ دوں؟ اس نے کہا کیا چاہیے؟ اس نے کہا پلوٹھا ہونے کا حق، اور اس نے کہا تو دال کی ایک پلیٹ کے بدلے مجھ سے پلوٹھے کا حق لے لے گا؟ اس نے اپنا حق بیچ دیا، پر میں کہوں گا کہ یعقوب ایک اچھا تاجر تھا، وہ بہت ہوشیار تھا، اور دوسری جانب عیسو نے خدا کے معاملات کو اہمیت نہ دی، اور اسی لیے خدا اس سے ناخوش ہوا۔ جی، سو وہ ایک تاجر تھا، لیکن دھوکے باز تاجر، جس کا ترازو ہمیشہ جھوٹ بولتا تھا۔ وہ ظالم دوست ہے، لیکن خدا انصاف کا خدا ہے۔ اور پھر میں کہوں گا کہ پولس رسول کرنتھیوں کے 6 باب میں واضح طور پر یہ کہتا ہے کہ جب آپ پر ظلم ہوتا ہے تو خدا آپ کے ساتھ ہوتا ہے، اور جب آپ ظلم کرتے ہیں تو خدا آپ کے مخالف ہوتا ہے۔ خدا کا چہرہ ظلم نہیں دیکھ سکتا۔ میں تمام ملزوموں کے لیے صداقت سے انصاف کو قائم کرتا ہوں۔ وہ ظالم دوست ہے۔ اور پھر چوتھی بات، میں دولت مند ہوں، میں مغرور لدوکیہ کی ہوں، اور اس مغرور سے ہمیں کلیسیا۔ لدوکیہ کی کلیسیا کا فرشتہ لدوکیہ یاد کی۔ آتا ہے۔ میں دولت مند اور مالدار بن گیا ہوں، اور کسی چیز کا محتاج نہیں ہوں، اور آخر میں نے بہت سا مال حاصل کیا ہے، اور میری ساری کمائی میں بدکاری کا گناہ نہ پائیں گے۔ اچھا، تو نے خرید و فروخت میں دھوکہ بازی کی اور فریب دیا، میری ساری کمائی میں بدکاری کا گناہ نہ پائیں گے۔ صحیح۔ میں اگلی آیات پر جانا چاہوں گا، 9ویں آیت سے۔ لیکن میں ملک مصر سے خداوند تیرا خدا ہوں، میں پھر تجھ کو عید مقدس کے ایام کے دستور پر خیموں میں بساؤں گا۔ میں نے تو نبیوں سے کلام کیا اور رویا پر رویا دکھائی، اور نبیوں کے وسیلے سے تشبیہات استعمال کیں۔ یقیناً جلاد میں بدکاری ہے، وہ بالکل بطالت ہے۔ وہ جلجال میں بیل قربان کرتے ہیں، ان کی قربان گاہیں کھیت کی ریگاریوں پر کے تودوں کی مانند ہیں۔ آپ کی اس پر کیا رائے ہے؟ خداوند نے ان سے کیا کیا؟ 9ویں آیت سے انہوں نے بدلے میں کیا کیا؟ 9ویں آیت میں اس نے انہیں ایک حیرت انگیز بات یاد دلائی۔ اس نے ان سے کہا لیکن میں ملک مصر سے خداوند تیرا خدا ہوں، جب میں تجھے نکال آیا میں خیموں میں تیرے ساتھ رہا۔ ویسے اس نے مقررہ عیدوں کی بات کی۔ کون سی عید؟ خیموں کی عید، جی، کیونکہ وہ 7 دنوں کی عید تھی، اور پھر 8ویں دن ایک بہت بڑی محفل ہوا کرتی تھی۔ وہ خیموں میں رہا کرتے تھے، تو اس بات کا یہاں پر کیا تعلق ہے؟ کیونکہ مستقبل میں مسیح کی بادشاہی کے دور میں عید خیام ہی حقیقی عید ہوگی، جیسا کہ زکریا کے 14ویں باب میں لکھا ہے کہ سال بسال تمام قومیں، صرف بنی اسرائیل ہی نہیں، تمام قومیں سال بسال بادشاہ رب الفاج کو سجدہ کرنے اور عید خیام منانے کو آئیں گے۔ لہٰذا خیموں کی عید ابدی سکون کو پیش کرتی ہے، جس کا ذکر مسیح نے لوکا 16 میں کیا، جو کہ 1000 سالہ بادشاہی کا دوسرا نام ہے۔ ہم یہاں سے آخر کی ان برکات کو دیکھ کر ہاتھ ہلاتے ہیں۔ جی، ٹھیک ہے۔ 11ویں آیت ہے، یقیناً جلاد میں بدکاری ہے، وہ بالکل بطالت ہیں، وہ جلجال میں بیل قربان کرتے ہیں، انہوں نے خداوند کی عیدوں کو نہ مانا، انہوں نے خداوند کی پاکیزگی کو نہ مانا، ان کی قربان گاہیں کھیت کی راگاریوں پر کے تودوں کی مانند ہیں۔ جی بھائی یوسف، اس سے کیا مراد ہے؟ بھائی ایاد، جیسا کہ آپ نے کہا کہ خداوند نے انہیں بہترین چیزیں دیں، لیکن انہوں نے بدترین کام کیے تھے۔ وہ کہتا ہے میں نے تو نبیوں سے کلام کیا اور رویا پر رویا دکھائی، سو میں ہر طرح سے انہیں تعلیم دیتا رہا۔ قانون پر قانون ہے، قانون پر قانون ہے، تھوڑا یہاں ہے اور تھوڑا سا قانون وہاں ہے۔ پر افسوس کہ کینانی بد کردار تھے، وہ بالکل بطالت ہیں جو جلجال میں بیل قربان کرتے ہیں۔ وہ جلجال میں بیل قربان کرتے ہیں، اور ان کی قربان گاہیں کھیت کی ریگاریوں کی تودوں کی مانند ہیں۔ سو اس نے انہیں بہترین چیزیں دیں، لیکن بدلے میں انہوں نے بدترین کام کیے۔ یہ سچ ہے کہ بہت سی قربان گاہوں کے سبب سے قربان گاہوں کے پتھر کھیت کی راگاریوں پر تودوں کی مانند ہو گئے۔ کھیت بھی معبودوں کی قربان گاہوں سے پر تھے۔ اب ہم مہمانوں سے ایک آخری سوال لیں گے۔ 12ویں آیت میں لکھا ہے، اور یعقوب ارام کی زمین کو بھاگ گیا۔ ہاں، اسرائیل بیوی کی خاطر نوکر بنا، اس نے بیوی کی خاطر چوپانی کی۔ ایسا کب ہوا؟ 12ویں آیت میں جو لکھا ہے وہ کب ہوا؟ جب یعقوب اپنے بھائی عیسو کے غضب سے بھاگا، اور اس کی ماں نے اسے کہا کہ جیسے ہی تیرا باپ مرے گا وہ تجھے مار ڈالے گا۔
سو میں تجھے مشورہ دوں گی کہ اپنے ماموں لابن کے پاس چلا جا جب تک کہ تیرے بھائی کا غصہ ٹھنڈا نہ ہو۔ افسوس کہ اس نے خطا کو بویا اور اس نے خطا کو کاٹا، اس لیے وہ اپنے بیٹے کو دیکھے بنا ہی مری۔ اس نے اپنی ماں کو نہ دیکھا جس سے وہ محبت کرتا تھا۔ جب وہ مری یقیناً وہ غمگین ہوا، لیکن یہاں پر اس کے متعلق بات نہیں کی گئی، بلکہ خدا نے کیا کیا اس پر بات کی گئی ہے۔ یعقوب آرام کے دشت کو بھاگ گیا تاکہ اپنے لیے بیوی تلاش کرے، اور تب بنی اسرائیل نے کس کی خدمت کی؟ یعنی کہ لابن کی۔ وہ لابن کے پاس جانے کا ذکر کرتا ہے۔ اپنے ماموں لابن کے پاس جانا، راخل سے شادی کرنا جو اس کی ماموں کی بیٹی تھی۔ ہاں، اسرائیلی بیوی کی خاطر نوکر بن۔ اس نے اپنی بیوی کی خاطر چوپانی کی، اور ہم یہ جانتے ہیں کہ اس نے راخل کے لیے خدمت کی۔ 7 برس کے لیے کافی نہ تھا، اس نے اس کے ساتھ لیا کو بیاہ دیا اور اسے کہا کہ یہ ہمارے درمیان طے نہیں ہوا تھا تو رنجش نہ ہو، اگر راخل کو چاہتا ہے تو 7 سال اور خدمت کر۔ سو اس نے راخل کے لیے 14 برس تک خدمت کی، اور وہ 14 برس تک اس کے ساتھ نہ رہی تھی۔ صحیح۔ سو ظاہر ہوتا ہے کہ انسان جو کچھ بوتا ہے وہی کاٹتا ہے۔ بہرحال وہ کہنا چاہتا ہے کہ خدا یعقوب کی پرواہ کرتا تھا جو اس لائق نہ تھا، اور گویا وہ کہنا چاہتا ہے کہ خدا بھی تم سے محبت کرتا ہے جو اس لائق نہ ہو۔ خدا لوگوں کی فکر کرتا تھا، اور ایک پہلو یہ بھی تھا کہ وہ موسیٰ نبی کے وسیلے سے بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال لایا، اور نبی ہی کے وسیلے سے وہ سب محفوظ رہے، اور وہ بھی موسیٰ ہی تھا۔ بہرحال لوگوں نے اس سے کیا رد عمل دکھایا؟ میں یہاں پر یہ بھی کہوں گا کہ لکھا ہے کہ افرائیم نے بڑے سخت غضبناک کام کیے اور غضب دلایا، اور یہی سچ ہے۔ ٹھیک ہے، شکریہ بھائی یوسف۔ ہمارے پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کا خدا کے ساتھ تعلق ہے تو میں آپ سے کہوں گا کہ حقیقی کامیابی اسرائیل کے جیسا بننے میں ہے جسے خدا کے احکام کے مطابق چلایا گیا۔ سو رہنمائی خدا کے ہاتھوں میں سونپ دیں۔ اپنی زندگی کے مالک آپ بن کر اور اپنی مرضی چلا کر خدا کے راستے میں مت آئیں۔ بہرحال خدا کو آپ کی رہنمائی کرنے دیجیے۔ خدا آپ کی رہنمائی کیسے کرے گا؟ آپ کے دل میں داخل ہو کر روح القدس کے وسیلے آپ میں سکونت کرے گا۔ عزیزو، جب آپ خدا کے احکام کے مطابق چلتے ہیں تو آپ خدا کی برکتوں کو پاتے ہیں۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مانند یہ ہے زندہ سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے یہ کتاب عظیم، نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ چاہے کچھ بھی ہو۔